अलीमा खान और सुहेल आफरीदी के खिलाफ क्या वाकई कोई साजिश हो रही है या फिर उन्होंने वाकई कोई खुफिया मुलाकातें की हैं और इमरान खान की रिहाई के हवाले से कोई डील कर चुके हैं, कोई मुआहदा हो चुका है। इस हवाले से हकीकत क्या है, इस पर आज बात करेंगे। एक तरफ तो गरीब आवाम है और दूसरी जानिब हुक्मरान तबके की अय्याशियाँ हैं जो ख़त्म होने का नाम नहीं दे रही। पाकिस्तान में एक और नया बहरान भी सर उठाने को तैयार है। ये मामला क्या है, कौन सा नया बहरान दस्तक दे रहा है और किस तरह से अवाम के टैक्स का पैसा कैसे बर्बाद किया जा रहा है, इस मामले के ऊपर भी बात करेंगे। जबकि नैब और शरीफ खानदान के जो केसेस हैं, ये मामलात कहाँ तक पहुँचे हैं। इमरान खान के खिलाफ तो पकड़ और सुहेल आफरीदी और दीगर पीडीआई से ताल्लुक़ रखने वालों के खिलाफ पकड़ तो चल ही रही है, घेरा मजीद तंग किया जा रहा है। लेकिन शरीफ खानदान का मामला अब नैब केसेस के अंदर कहाँ तक पहुँचा है, इस हवाले से भी बात करेंगे। मैं हूँ सहरिश खान, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। सबसे पहले इसी हवाले से बात कर लेते हैं जो कि मौजूदा सूरत हाल है और इसके अंदर ख़ास तौर पर पंजाब हुकूमत एक बार फिर से तनकीद की जद में है। पहले 11-12 अरब का जहाज़ खरीद कर उसके ऊपर कोई जो बेहतर जवाज़ फराहम नहीं किया गया और उसके बाद तनकीद मुसलसल होती रही और इससे कब जो जितनी एक उनकी कारकर्दगी नज़र आ रही थी बज़ाहिर वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ की, उनकी काबीना की, तो उस तमाम तरह के ऊपर भी खुद ही पानी फेर दिया गया। बज़ाहिर पंजाब हुकूमत ने अपने पाँव पर खुद ही कुल्हाड़ा मारा है और सूरत हाल मज़ीद भी करती जा रही है। और अब जो किफ़ायत शुआरी के नाम पर एक अहम इजलास हुआ, उसकी सदारत मरीम नवाज़ ने खुद की, उसके अंदर अब तकरीबन 52 करोड़ की नई गाड़ियों की भी मंजूरी दे दी गई है। ज़ाहिर एक ऐसा सूबा जहाँ पे बच्चों की बड़ी तादाद स्कूलों से बाहर है, लोग खतरे गुर्बत से नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हैं। पेट्रोल की हालिया कीमतों में इजाफे के बाद तो ख़ास तौर पे महंगाई का जो तूफ़ान है वो हर तबके को ही अब मुतासिर करता हुआ दिखाई दे रहा है और हर तरफ से महंगाई का सैलाब और इस हवाले से जो लोग किस तरीके से अजियत में हैं, चीखें हर तरफ से सुनाई दे रही हैं। लेकिन इस सूरत हाल के अंदर भी जो सूबा है, सूबा पंजाब ख़ास तौर पर अपनी अय्याशियाँ किसी तरीके से कम करने को तैयार नज़र नहीं आ रहा। आवाम के टैक्स के पैसों पर यकीनन अय्याशियाँ जारी हैं। इसी सूरत हाल में चेयरमैन सेनेट की जो के हवाले से जो नई गाड़ी खरीदने की जो फिर बात हुई, वो भी तनकीद की जद में है। एक जानिब आवाम को जहाँ पे महंगाई के तूफ़ान के अंदर, उसके सैलाब के अंदर छोड़ दिया गया है, वहीं हुक्मरान तबका किसी तौर पे अपनी अय्याशियाँ कम करने को अब भी राज़ी दिखाई नहीं देता। और गाड़ी तब्दीली मंसूबे के तहत कहा जाता है कि सब कुछ हो रहा है, लेकिन ये मंसूबा उसी वक्त होना है जब आवाम एक तरफ महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं, दूसरी जानिब पहले वज़ीर आला पंजाब के लिए एक अरबों का जहाज़ खरीद दिया जाता है, उसके बाद अब नई गाड़ियों की मंजूरी और दूसरी जानिब जो गरीब आवाम है उसी के टैक्स के पैसे पर ये सब कुछ हो रहा है। बज़ाहिर तनख्वाहदार तबके की ही तनख्वाहें भी काटने की मंजूरियाँ दी जा रही हैं, अलाउंसेस किसी को नहीं मिल रहे। कल भी सीटीए मुलाजमीन की जानिब से एक अहम एहतजाज इस्लामाबाद के अंदर किया गया, ईद से कबल उनको अलाउंस भी नहीं दिया जा रहा था। तो ये तमाम तो सूरत हाल यकीनन गरीब आवाम के लिए काफ़ी ज़्यादा परेशानी का बाइस है। दूसरी जानिब अभी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें तो बढ़ी ही हैं और उसमें मज़ीद बढ़ने का इम्कान भी ज़ाहिर किया जा रहा है। लेकिन साथ में ही पाकिस्तान में एलएनजी का बहरान भी सर उठाने को तैयार है। और गुज़िश्ता दिनों सेक्रेटरी पेट्रोलियम ने सेनेट की कायमा कमेटी को बताया कि अगर ईरान अमेरिका इसराइल वॉर जारी रहती है, सूरत हाल यही रहती है, तो 14 अप्रैल के बाद पाकिस्तान में एलएनजी का जो स्टॉक है वो ख़त्म हो जाएगा। एलएनजी ख़त्म हो जाएगी और कहा है कि आखिरी जो तारीख है वो 14 अप्रैल की दे दी गई है इस हवाले से। तो यकीनी तौर पर इसके बाद फिर फैक्ट्रियाँ बंद हो सकती हैं, घरों में गैस नहीं होगी। एक नया बहरान है जो कि दस्तक दे रहा है। ऐसे में हुकूमत इस नए बहरान से निपटने के लिए हुकूमत को फ़ौरी तौर पर हंगामी इक़दामात करने होंगे, सूरत हाल को संभालना होगा। आवाम तो पहले ही पेट्रोलियम मसनूआत के बाद से जो सूरत हाल हुई उसकी महंगाई की, उससे आजिज़ आ चुकी है और एक तरफ उन सबको झेल भी रहे हैं, तो दूसरी जानिब जिस तरह की खबरें सामने आ रही हैं कि चेयरमैन सेनेट के लिए नई गाड़ी लेना और फिर पंजाब हुकूमत की जानिब से मज़ीद नई गाड़ियों की मंजूरी दे देना उनकी ख़रीदारी की, जबकि अरबों के जहाज़ को पहले ही वो जस्टिफ़ाई करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम दिखाई दिए हैं। तो ऐसी सूरत हाल में आवाम के लिए तमाम तो सूरत हाल जो है वो काफ़ी तकलीफ दी है। हम बात कर लेते हैं अलीमा खान और सुहेल आफरीदी के हवाले से कौन सी अहम साजिश उनके खिलाफ हो रही है। गुज़िश्ता दिनों बज़ाहिर एक साजिश थी जो कि तैयार की गई और तफसीलात इसकी कुछ इस तरीके से हैं कि अब इसके ऊपर मामले पर सुहेल आफरीदी का मौक़िफ़ भी आ चुका है, अलीमा खान भी अपना मौक़िफ़ वाज़ेह कर चुकी हैं। बज़ाहिर नज़र आ रहा है कि पीटीआई के अपने अंदर जो मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं वो माइनस इमरान खान के बाद अब माइनस अलीमा खान या फिर माइनस सुहेल आफरीदी के मामले पर भी काम कर रहे हैं। और यही वजह है कि अब मुख्तलिफ साजिशें खुद पार्टी के अपने अंदर से भी जन्म ले रही हैं, यानी अब बाहर के दुश्मनों की ज़रूरत नहीं रही बल्कि अंदर के तकरीबकार ही काफ़ी हैं। बज़ाहिर गुज़िश्ता दिनों ख़ास तौर पर ARY न्यूज़ के ऊपर एक अहम खबर सामने आई थी और खबर जो थी वो कुछ इस तरह थी कि अलीमा खान और सुहेल आफरीदी ने फाटा हाउस में कुछ एक अहम हुकूमती शख्सियत से मुलाकात की है और कहा गया कि ये राब्ता पहले भी हो चुका था, लेकिन इस बार
جو ہے یہ مزید اہم اور براہ راست ملاقاتیں ہیں جو اب شروع ہو چکی ہیں۔ اور مزید خبر کے اندر الزام بھی لگایا گیا کہ علیمہ خان نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ عمران خان کے ساتھ ان کی ملاقاتوں پر پابندی بھی برقرار رکھی جائے، تاکہ جو باہر عمران خان سے طرف ملاقاتیں نہیں ہوں گی تو اس صورتحال میں وہ باہر کوئی ڈیل یا مذاکرات کے حوالے سے اپنا جو معاملہ ہے آگے اس کو پہنچانے میں اس میں کامیاب ہو سکیں گی۔ دوسری جانب یہ ان کے اوپر یہ بھی کہا گیا کہ بظاہر عمران خان سے جو ملاقاتیں نہیں کروائی جا رہی اس کے پیچھے علیمہ خان ہے۔ یہ بھی کہا گیا کہ علیمہ خان نے یہ بھی مطالبہ کیا ہے کہ بشریٰ بی بی اور عمران خان کی ملاقات بھی بند کروا دی جائے، تاکہ بشریٰ بی بی کی ملاقاتوں کے ذریعے جو پیغامات عمران خان کے باہر آتے ہیں وہ سلسلہ بھی بند ہو سکے۔ سہیل آفریدی کے حوالے سے بھی کچھ اسی قسم کے معاملات جو تھے وہ اٹھائے گئے، الزامات لگائے گئے، اور بظاہر اب کہا گیا کہ ایک طرف ان کے خلاف اچانک سے ریڈیو پاکستان حملہ کیس بھی کھولا گیا، اور اب وہ معاملہ بھی تھا اچانک سے لٹکتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ تو دراصل اس کے پیچھے بھی یہی معاملہ ہے کہ سہیل آفریدی نے ایک اہم حکومتی شخصیت سے ملاقات کی۔ ذرائع کے مطابق نام اس کے اندر جو لیا جا رہا ہے خاص طور پہ یہ کچھ پارٹی ذرائع ہیں جو کہ سمجھتے ہیں کہ شاید محسن نقوی کا نام ہے، لیکن یہ اطلاعات بھی فی الحال افواہیں ہی ہیں، ان میں کوئی صداقت فی الحال نظر نہیں آتی۔ دوسری جانب نظر آ رہا ہے کہ بظاہر پی ٹی آئی کے اپنے اندر سے یہی یہ ایک پلانٹیڈ خبر ہے جو کہ دی گئی، اور عمران خان، سہیل آفریدی اور علیمہ خان کے مخالفین ہیں جو کہ اس طرح کی خبریں آگے فلوٹ کروا رہے ہیں۔ اور بظاہر علیمہ خان نے بھی اپنا موقف اس پر دیا، اور اب سہیل آفریدی کے بھی ایک بااعتماد ان کے قریبی سمجھے جانے والے ساتھی ہیں جن کی جانب سے ایک ٹویٹ سامنے آیا، اور انہوں نے تصویر شیئر کرتے ہوئے لکھا کہ وزیر اعلیٰ خیر پختونخوا سہیل آفریدی کے خلاف پارٹی کے اندر میر جعفر اور میر صادق کا کردار نبھانے والے احمق اس خام خیالی سے باز آ جائیں کہ وہ کامیاب ہوں گے۔ یہ نہ صرف سہیل آفریدی بلکہ عمران خان کے ساتھ قبائلی دشمنی کے مترادف ہے۔ در حقیقت سوچا جائے تو یہ الفاظ خود اپنے سہیل آفریدی کے ہی لگتے ہیں، لیکن بظاہر سہیل آفریدی سامنے آ کر کھل کر اتنا بات کرنے سے کچھ کتراتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، لیکن دراصل یہ پیغام بظاہر کہیں نہ کہیں ان کی اپنی جانب سے ہی اس قریبی شخص کے ذریعے آگے دیا گیا ہے۔ دوسری جانب علیمہ خان نے بھی اڈیالہ جیل کے باہر گزشتہ روز خاص طور پہ میڈیا سے گفتگو کی ہے اور اس معاملے پر کھل کر بات کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ سراسر غلط خبر ہے، اے آر وائی کو اس خبر پر معافی بھی مانگنی چاہیے، اس کی تردید بھی جاری کرنی چاہیے، اور ان کا موقف بھی کم از کم لینا چاہیے تھا۔ ساتھ ہی انہوں نے واضح طور پہ الفاظ جو استعمال کیے وہ یہ تھا کہ میری اور سہیل آفریدی کی کسی حکومتی شخص سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی، اور انہوں نے اپنی اور سہیل آفریدی کی بھی ملاقات کے حوالے سے واضح کیا کہ ہماری اپنی آخری ملاقات بھی سپریم کورٹ میں ہوئی تھی جب عمران خان کے کیس کے حوالے سے آئے تھے، اور اس کے بعد عمران خان کے کیس کی سماعت کے بعد سہیل آفریدی نے عمران خان رہائی فورس بنانے کا اعلان کیا تھا، جس پر ہم بہت خوش ہوئے تھے۔ حکومت کے پاس بظاہر تو کوئی اختیار نہیں کہ ان سے بات کرنے کا کیا فائدہ، عمران خان خود بھی کہہ چکے ہیں کہ ان سے بات کرنا بیکار ہے۔ تو ایسی صورتحال میں خود بظاہر پارٹی ذرائع جو ہیں وہ علیمہ خان اور سہیل آفریدی کے خلاف یہ سازش میں مصروف نظر آتے ہیں۔ دوسری جانب سہیل آفریدی کے حوالے سے مزید جو سازش گھڑی جا رہی ہے کوئی پارٹی ذرائع کے مطابق وہ کچھ 9 اور 10 اپریل کی تاریخوں کے حوالے سے بھی ہے، اگرچہ سہیل آفریدی بہت پہلے اپنا جو اس حوالے سے ارادہ ہے وہ ظاہر کر چکے ہیں۔ کنٹینر کی تیاری بھی تقریباً مکمل ہے اور چلنے کو تیار ہے، بالکل کنٹینر 9-10 اپریل کی تاریخیں آئی ہیں، لیکن اس حوالے سے پارٹی ذرائع کے مطابق پی ٹی آئی کے کئی گروپس جو ہیں وہ اس حوالے سے خوش دکھائی نہیں دیتے، اس معاملے پر مطمئن نہیں ہیں۔ بظاہر ابھی وہ چاہتے ہیں کہ مذاکرات کے ذریعے ہی معاملات کو آگے بڑھایا جائے، اور کسی طور پر بھی فی الحال راولپنڈی یا اسلام آباد کا رخ پاکستان تحریک انصاف کو نہیں کرنا چاہیے، اور یہی وجہ ہے کہ سہیل آفریدی کو دباؤ میں لانے کے لیے یہ تمام تر پروپیگنڈا ان کے خلاف کیا جا رہا ہے۔ اب چلتے ہیں اگلی خبر کی جانب جو کہ نیب و شریف خاندان کے کیسز کے حوالے سے ہے۔ ویسے تو یہ تاثر بہت پرانا ہے اور عدالتیں خود بھی الفاظ استعمال کر چکی ہیں کہ نیب کا ادارہ محض سیاستدانوں کو بلیک میل کرنے کے لیے ہی استعمال ہوتا ہے، لیکن اب گزشتہ دنوں خاص طور پہ وفاقی آئینی عدالت کے اندر ایک درخواست دائر کی گئی جس میں مریم نواز اور نواز شریف کے خلاف چودھری شوگر ملز کیس بند کرنے کی درخواستیں جو تھیں اس حوالے سے بات کی گئی، اور کہا گیا کہ کیونکہ اب نیب کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، تو سوال یہ کہ اگر ثبوت ہی نہیں تھے تو کتنے سال آپ نے کیس کو لٹکایا ہی کیوں، اور جھوٹے کیس کیوں آخر بنائے گئے، اور جن افسران نے جھوٹے کیسز بنائے تو ان کے خلاف کارروائی کیوں نہیں کی گئی۔ تو بظاہر نیب کا ادارہ عام طور پہ سیاستدانوں کو بلیک میلنگ کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور یہ الفاظ گزشتہ کئی سماعتوں کے اندر کئی سالوں سے